अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जमाल याकूब जाफरी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम अवाम का सच। नाजरीन, नई हुकूमत सामने आ चुकी है और नए वजीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने हलफ भी उठा लिया है और अब तो उन्होंने मुल्क के दौरे भी शुरू कर दिए हैं। नाज़रीन, इससे कबल हमने देखा मरियम नवाज साहिबा को कि जैसे ही उन्होंने हलफ उठाया तो उन्होंने भी मुल्क के दौरे करना शुरू कर दिए, पंजाब के महकमों के दौरे करना शुरू कर दिए। नाज़रीन, एक पॉजिटिव इमेज जा रहा है, लेकिन अवाम की जो ख्वाहिशात हैं, जो अवाम की उम्मीदें हैं, उन पे शहबाज शरीफ साहब नए वजीर आज़म पूरा उतर पाएंगे और उनको क्या चैलेंजेस दरपेश होंगे, आज हम इसी पे बात करेंगे और आपको भी दिखाएंगे। जानते हैं अवाम की ज़बानी मेरे साथ रही। कैसे हैं? जी वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। सर, नए वजीर आज़म सामने आ गए हैं शहबाज शरीफ साहब, आज भी बड़े एक्टिव हमें दिखाई दिए, ओवरऑल अभी डिसीजंस ले रहे हैं, क्या तवक्कुआत हैं उनसे? कोई तवक्कुआत हैं? मेरी तो तवक्कुआत, सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि जब ये वोटिंग इलेक्शन कंप्लीट हुए हैं तो एक तो इन्होंने जो है बहुत लेट बताया कि कौन जीता है और कौन हारा है, और दूसरा अभी भी जो पता चला 10-15 दिन बाद पता चला कि नवाज शरीफ साहब जो है ना वो वज़ीर आज़म बन गया। तो शहबाज शरीफ साहब सॉरी। तो बाकी वैसे तो आपको बताऊं कि मेट्रो स्टेशन वगैरह भी सब तकरीबन पुराना सिस्टम वही संभाल रहे हैं, और अभी तो मैं कुछ नहीं कह सकता। ये उम्मीद है कि कुछ हमारे गरीब मतलब हमारे मिडिल क्लास लोगों के लिए कुछ बेहतर सोचेंगे, तो यही मैं कह सकता हूँ कि कुछ तब्दीली आनी चाहिए हमारे पाकिस्तान में। हमारा पाकिस्तान तब्दील होगा तो फिर इसीलिए हमारा भी पाकिस्तान जो है ना आगे जाएगा। अभी भी जो है ना सब लोग जो है नौकरियों के लिए बाहर जाते हैं, और जब ये बेहतर करेंगे तो फिर ज़ाहिर बात है सब लोग जो है यहाँ पे जॉब वगैरह करेंगे, तो इसी अपने पाकिस्तान को ही साफ़ रखेंगे और इसी को आस्ता आस्ता तरक्की करके आगे बढ़ाएंगे। वैसे तो आपको पता है कि यूएस से जितने भी कंट्री हैं वो अपने जो है रूल के हिसाब से चलते हैं, तो इसीलिए वो उनका इनाम बना हुआ है। तो इसीलिए यहाँ पे भी जब ये रूल वगैरह होंगे सब तरीके से चलेंगे तो फिर ज़ाहिर बात है ये भी पाकिस्तान ऊपर जाएगा। ठीक हो गया जी। आपको क्या तवक्कुआत है? मुझे कोई तवक्कुआत नहीं। क्यों? बिल्कुल मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ। ठीक है, पॉलिटिक्स में बिल्कुल ठीक है। आपका क्या मूड? अभी तो फ़िलहाल जो है ना लेकिन अभी यहाँ पे मूड लगाना पड़ेगा अभी लगाना पड़ रहा है फिर, क्योंकि जो भी आ गया तो फिर ज़ाहिर बात है उसको यही चाहिए कि कुछ अच्छा ही करे हमारे लिए, क्योंकि इतना टाइम से चल रहा है तो फिर ये बात तो नहीं है। पहले भी इतना ज़्यादा जो है ना वो कभी रोड ब्लॉक कर दी, कभी क्या। अभी इनको ये चाहिए कि यार देखा जाए कि इलेक्शंस हुए, सब कुछ हुआ। पहले हम कह रहे थे इलेक्शंस नहीं होंगे, इलेक्शंस भी हो गए, रिजल्ट भी आ गया, अब नई हुकूमत भी सामने। आपको क्या लगता है कि अभी अगर कोई इंसान उसको एक्सेप्ट नहीं करता, जनरली पब्लिक नहीं करती, और ये जो सिस्टम है ये वापस से इलेक्शंस पे चला जाता है, तब ठीक होगा? नहीं, ठीक तो नहीं है, मुल्क के लिए तो नुकसान है। तो लेकिन वैसे भी तो हमें क्या फ़ायदा हुआ इतना 74 साल में? यही तो हमें नारों के पीछे लगाया गया है और इन्हीं के पीछे हम भाग रहे हैं। तो मुल्क के लिए कोई तरक्की तो क्या नहीं है 74 सालों में, 75 सालों में, तो अब ये कौन सा तीर मार लेंगे? आपको लगता है कि ये जो सिलसिला है ये खींचा तानी का, टांग खींचने का, ये ठीक है? नहीं, ये तो ठीक नहीं है, लेकिन तो फिर हम लोग क्यों ये प्रैक्टिस कर रहे हैं? पहले एक आती है वो प्रैक्टिस करती है, तो हम नहीं रहे, लेकिन हमें करने नहीं दे रहा ना। अच्छा चले सर, ओवरऑल अगर आपने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस ले लिया, ठीक है, आप मुझे ये बताएं कि फिर क्या फ़ायदा है? कोई फ़ायदा है? मुल्क चल पड़ेगा? नहीं चलेगा ना, नुकसान है उल्टा। गरीब आदमी के लिए तो बहुत ज़्यादा नुकसान है, ठीक है, और जो अमीर है उसको फ़र्क नहीं पड़ता, इसीलिए वो ये कहता है कि हमारे मतलब की बात करें। सर, आपको क्या लगता है कि गरीब का नुकसान है इस चीज़ में? बहुत ज़्यादा नुकसान। ठीक है, तो क्या कहेंगे कि अभी जो हुकूमत आई है, ठीक है, पहले तो ये कह रहे थे कि शायद किराए की ले लें, जैसे कर लें, हुकूमत आ जाए, कोई मुल्क चल जाए, जमहूरी हुकूमत हो। अभी अगर देखा जाए तो जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल है वो स्ट्रॉन्ग पोजीशन में है, ठीक है, जिधर आज़ाद होना चाहिए, ठीक है ना। वो सारी दुनिया देख रही है कि मतलब क्या हो रहा है पाकिस्तान में, ठीक है ना। तो मेरे ख्याल में मतलब जो है ना वो आई थिंक द बेटर सेंस शुड प्रिवेल, ठीक है ना। ठीक हो गया सर, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू। you. नाज़रीन, अवाम से बातचीत का सिलसिला जारी है। अवाम जमहूरियत चाहती है, अवाम चाहती है कि रिलीफ मिले, अवाम चाहती है कि महंगाई कम हो। इसी पे बात मजीद करते हैं अवाम से, मेरे साथ रहिएगा। अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं जनाब? खैरियत से हैं? ठीक ठाक है सर। क्या लगता है नए वजीर आज़म साहब आ गए हैं, शहबाज शरीफ साहब, कोई तवक्कुआत है उनसे? जी ज़रूर है, क्यों नहीं। अच्छा, हम उनके जमहूरी जो उनका रवैया या तरीका है उसके हम मुखालिफ हैं, लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि जमहूरी दौर में मुल्क आगे बढ़ा है और ये भी एक कदम आगे है इंशाल्लाह, और इसमें तरक्की होगी। बाकी जमातों को जो कि अपोजिशन में हैं उनको भी मुस्बत तरीके से इसमें हिस्सा लेना चाहिए और जमहूरियत को डिरेल नहीं करना चाहिए। ठीक हो गया सर। आपको क्या लगता है जो अभी जमहूरियत दुश्मन अनासर हैं
وہ یہ کہتے ہیں کہ ابھی حکومت کو نہیں چلنے دینا چاہیے. حکومت تو آ گئی, ٹھیک ہے, بن گئی ہے, اپوزیشن بھی بیٹھی ہوئی ہے, چاروں صوبوں میں بھی حکومت ہے, اچھا نہیں مسائل ہیں ایسے, لیکن بین الاقوامی سطح پہ جو ہمارے پر اس وقت پریشر ہے وہ, اور اس کے بعد 18ویں ترمیم جو ہے وہ ہمیں بہت سپورٹ کر رہی ہے. تو حکومت چینج ہو سکتی ہے, جیسے کہ پہلے وزیر اعظم کو کیا گیا ہے 2/3 اکثریت وہ حاصل نہیں کر سکے, تو سادہ اکثریت نہیں حاصل کر سکے تو ان کو حکومت چھوڑنی پڑی. تو یہ بھی کوئی بات نہیں ہے, یہ چینج کر لیں, دوسرا وزیر اعظم لے آئیں, لیکن جمہوری دور میں انشاءاللہ ضرور جو ہے نا ترقی ہوگی. اور اس کے لیے امانگی کا بہت ضرورت ہے, جیسے کہ پیپلز دیکھنے کو ملتی ہے آپ کو. جی بالکل, کیوں نہیں, پیپلز پارٹی کا دور آپ دیکھ سکتے ہیں. اس دور میں کوئی ابھی بھی ضرور ہے, کیونکہ اس میں جمہوری جو جماعتیں, نعرے بازیاں تو بڑی ہو رہی تھیں جی, نعرے تقریر کرنے میں بڑی مشکل تھی, اپنے آپ کو اپوزیشن لیڈر کہہ بیٹھے. جی بالکل ایسے ہی ہے, یہ ہمارے ساتھ ایک تاریخی جو ہے نا زیادتی ہے. پارلیمان کا طاقتور ہونا کتنا ضروری ہے جی؟ جتنا پاکستان کا طاقتور ہونا. ٹھیک ہے, چلیں, یہ ایک آپ نے اچھی بات کی. مجھے یہ بتائیں سر کہ اوور آل اب سب سے بڑا چیلنج کیا دیکھ رہے ہیں آپ شہباز شریف صاحب کے سامنے؟ چیلنجز تو بہت ہیں, بات ہے سب سے بڑا چیلنج سوال ایسے ہونا چاہیے تھا کہ ان کی قابلیت کیا ہے. نہیں سر, چیلنج کیا ہے؟ قابلیت تو ہمیں پتہ ہے, ایڈمنسٹریٹر ہیں وہاں پہ, آپ ہر کوئی یہ کہتا تھا کہ خاتم اعلیٰ یہ وہ دس اینڈ دیٹ, بہت کچھ ہم نے سنا. ایسی بات نہیں ہے, ایڈمنسٹریٹر بھی نہیں ہے, ایسی بات نہیں ہے, لیکن کیونکہ اس کے پارلیمان میں اس وقت مختلف جماعتیں برجمع ہیں جو کہ ان کو سپورٹ کر سکتی ہیں, جن کا مختلف اچھا ریکارڈ ہے آئینی اور قانونی ترمیم کرنے میں, انویسٹمنٹ لانے میں. تو وہ اگر ان کو سپورٹ کریں تو ہم امید کرتے ہیں. ادروائز اگر کوئی کہے کہ شہباز شریف صاحب کوئی تیر چلا دیں گے تو ناممکن. سر چیلنج کیا ہے؟ سوال یہ تھا کہ چیلنج معاشی ہے, وہ سب کو پتہ ہے, سب سے بڑا جو چیلنج ہے وہ معاشی ہے. اور آپ بھی یہی چاہتے ہیں کہ بالکل. ہاں, السلام علیکم جی, کیسے ہیں جناب, خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ ٹھیک ہے, خیریت سے. کہ ایک حکومت بن جائے, اس کی ٹانگ کھینچ کے دوسری حکومت اتار دیتی ہے. پچھلے ایک عرصے سے ہمیں یہ دیکھنے کو ملا, ایک حکومت بنی, اس کو ایک نے اتارا, پھر بنی, دوسرے نے اتارا. اس سے عوام کا فائدہ ہے, ملک کا فائدہ ہے یا نہیں ہے؟ سر اس میں تو کوئی شک اگر نہیں ہے. جمہوریت پریویل نہیں کرے گی تو پھر کیسے آگے بڑھے گا ملک, کیسے بڑھے گا؟ یہی کرتے رہیں گے. اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, دیکھو نقصان تو پاکستان کا ہو رہا ہے, جی. لیکن پھر بھی مین چیز آپ کے ملک کا جو ایک وقار ہے نا, خودداری, وہ چیز قائم ہونی چاہیے. ہمیشہ ٹھیک ہو جائیں گے جب آپ کے اندر انصاف آئیں گے نا. لوگ انصاف مر رہے ہیں نا, یعنی ابھی اگر آپ کے لیے معیشت جو ہے وہ بہت چھوٹی سی چیز ہے, لیکن غریب کے لیے بہت بڑی چیز ہے شاید. ٹھیک ہے, ابھی جو اس کے لیے ایک روٹی ہے نا, گھر کا بل دینا, گیس کا بل دینا بہت مشکل ہے. ٹھیک ہے, ہر چیز بہت مشکل ہے. تو اس کو اگر سامنے رکھ کے دیکھیں تو کیا سر, کہیں گے؟ پھر میں یہ پھر سوال آپ سے کرتا ہوں, پھر ہم نے کیوں انگریز سے آزادی حاصل کی ہے؟ کیوں؟ وہ تو انگریز سے ہی چلا رہا تھا, ہمیشہ ٹھیک چل رہا تھا, بڑا زبردست سسٹم تھا, گڈ گورننس چل رہا تھا. کیوں ہم نے آزادی حاصل کی؟ خودداری کے لیے. پاکستان لا الہ الا اللہ کے نام پہ بنا ہے. پاکستان ایک خوددار ملک بنے, اپنے فیصلے خود کرے, ایک آزاد خارجہ پالیسی بنائے. ہم کوئی امریکہ کے کہنے پہ ہم ملک نہ چلائیں. آئی ایم ایف کے آپ قرضدار ہیں, آئی ایم ایف سے آپ قرضے لے کر کے لوگ اپنے گھروں میں لے جا رہے ہیں, یہی پیسہ چوری کر کے باہر ملکوں میں لے کر گئے ہیں. آپ کے سامنے ہے سب کچھ. السلام علیکم جی, سر کیسے ہیں, خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں. سر کیا لگتا ہے ابھی نئی حکومت کے لیے کیا چیلنجز ہیں؟ نئی حکومت کے لیے سب سے بڑی جو چیلنجز ہے, جو موٹو بنایا گیا ہے پاکستان میں, سب سے جو بڑی چیز ہے وہ ہے ان کو فائنینشیل اسٹیبلٹی. یہ بہت دیا نہیں جا رہا ہے, آپ کو دیا نہیں جا رہا ہے نا. آپ کو لیڈرشپ یہ چیز آپ کو دینی چاہیے کہ آپ کو ایز اے فری تھنکر سوچا جائے, ہر کسی کو اپنے رائٹ کے لیے بات کی جائے. تو یہ اگر آپ کو بیسک سے دیتے نہیں ہے, سسٹم بھی آپ کو نہیں دے رہا ہے, اور آپ کو گورنمنٹ پالیسی میں بھی یہ چیزیں نہیں, تو آپ کیسے کر سکتے؟ تو ظاہر سی بات ہمیں چیزوں سے معاف کیے گئے اور ہمیں یہاں جانے کے لیے موقع ہی نہیں دیا جا رہا. ٹھیک ہو گیا سر, بہت شکریہ. ناظرین, ہم نے عوام سے بات کی اور عوام کا یہی کہنا تھا کہ نئے وزیر اعظم کے لیے سب سے بڑا چیلنج جو ہے وہ ڈوبتی معیشت ہے, اور معیشت کو سٹیبل کرنے کے لیے سیاسی استحکام بہت ضروری ہے. اگر سیاسی استحکام ہوگا تو تبھی معاشی استحکام بھی دیکھنے کو ملے گا, اور اگر یہ دونوں نہ ہوئے تو پھر ملک کو سہارا دینا بہت مشکل ہو جائے گا. اور امید یہی کرتے ہیں کہ آنے والے وقتوں میں ملک کی معیشت بہتر ہوگی تاکہ غریب کا سروائیول, اس کو سہارا ملے, اس کے لیے سروائیول آسانی ہو, اس کو سٹیبلٹی ملے, حکومت اس کو ریلیف دے, اور آنے والے وقت اس کے بچے کے لیے, ہماری آنے والی نسلوں کے لیے آسان ہو. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے, انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اللہ حافظ.